अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रियाज हुसैन और आप देख रहे हैं री न्यूज़ का रियल इस्टेट न्यूज़ बुलेटिन। हुकूमत ने M6 मोटरवे के लिए 30 अरब रुपए मुख्तस कर दिए। तमीर तेज़ करने के लिए 5 हिस्सों पर मुश्तमल मनसूबा पेश। सखर हैदराबाद मोटरवे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इस्लामी तरक्याती बैंक और ओपेक फ़ंड के माली तावन से मुकम्मल की जाएगी। वफाकी आइनी अदालत ने इस्लामाबाद मार्कला हिल्स पर वाक़या मुनार रेस्टोरेंट की मसमारी का हुक्म गैर कानूनी करार देते हुए सबका फ़ैसला कलअदम कर दिया। अदालत ने ट्रायल कोर्ट्स को हिदायत की है कि मलकियत के तनाज़े का आज़ादाना फ़ैसला करें और सबका अदालती ऑब्जर्वेशन से मुतासर न हो। वफाकी आइनी अदालत ने CDA और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन इस्लामाबाद की जानिब से दायर अपीलें मंजूर कर ली, जबकि इस मामले पर पहले से जारी हुक्म इम्तनाई भी खारिज कर दिया। पंजाब में नकल अराजी रिकॉर्ड को पहली बार बाकायदा कानूनी दस्तावेज़ का दर्जा मिल गया। पंजाब लैंड रिकॉर्ड्स अथॉरिटी का नोटिफिकेशन जारी। तमाम डिप्टी कमिश्नर, रजिस्ट्रार और मुतलका इदारों को फौरी अमल दरामद की हिदायत। अगली खबर है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने लाहौर के अदालती ढांचे की तब्दीली के लिए 24 अरब रुपए के जुडिशियल टावर मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। तारीखी मंसूबे के तहत तमाम मातहत अदालतें एक ही छत तले मुंतकिल होंगी। जदीद सहूलियात से आरास्ता इस इमारत में 184 अदालतें, बार रूम, रिकॉर्ड रूम, इंतजामी दफातर और एक जदीद कसीर मंजिला पार्किंग प्लाजा तामीर किया जाएगा, जो वकला, साइलिन, अदालती अमले और दीगर आने वाले अफराद की ज़रूरियात पूरी करेगा। इस मंसूबे को 30 माह में मुकम्मल करने का हदफ दिया गया है। अब चलते हैं सिटी न्यूज़ की तरफ। लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच ने रावलपिंडी रिंग रोड के साथ तिजारती तामीरात की इजाज़त मुअत्तल कर दी। डिवीज़न बेंच ने पंजाब हुकूमत और मुतलका इदारों की इंट्रा कोर्ट अपीलें समाअत के लिए मंजूर कर ली। ये कानूनी तनाज़ा रावलपिंडी रिंग रोड के साथ वाक़या 102 कनाल 14 मरला अराजी पर मुजवज़ा तिजारती मनसूबे से मुतल्लिक़ है। LDA ने माली साल 2026-27 के लिए रेवेन्यू बढ़ाने की हिकमत अमली मंजूर कर ली। मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटियों के कमर्शियल प्लाट्स मार्केट में लाने का फैसला। DG LDA ताहिर फ़ारूक की ज़ेर सदारत इजलास में रेवेन्यू जनरेशन तजावीज़, टाउन प्लानिंग हिकमत अमली और ऑक्शन कैलेंडर का तफसीली जायज़ा। इस इजलास के हवाले से देखिए ये वीडियो भी। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के पियाफ ग्रुप और DHA स्टेट एजेंट एसोसिएशन लाहौर के दरमियान इंतखाबी ताउन का मुआहदा। मुश्तरका हिमायत पर इत्तिफाक। सदर DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन ज़ीशान भट्ट व दीगर रहनुमाओं ने मुआहदे को कारोबारी बिरादरी, सनत और रियल इस्टेट सेक्टर के दरमियान इत्तेहाद, मुअस्सर नुमाइंदगी और मुश्तरका हिकमत अमली के फ़रोग़ की जानिब अहम पेशरफ्त करार दे दिया। CDA का 15.3 अरब रुपए के नीलोर हाइट्स मंसूबे को PPP मॉडल के तहत बहाल करने पर गौर। वफाकी हुकूमत की जानिब से नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी का किरदार ख़त्म किए जाने के बाद मंसूबे के मुस्तकबिल का फ़ैसला ख़ुसूसी CDA बोर्ड इजलास में किया जाएगा। अब देखते हैं कुछ ग्लोबल न्यूज़। ऑस्ट्रेलिया में नई रहायशी तामीरात 11.2% कम। कौमी हाउसिंग हदफ मज़ीद ख़तरे में पड़ गया। कसीर मंजिला रहायशी मनसूबों में 20.7%, जबकि निजी मकानात में 3.5% कमी रिकॉर्ड की गई।
پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی سابقہ اہلیہ جمیمہ خان کا تاریخی برطانوی گھر 2.25 کروڑ میں فروخت کے لیے پیش۔ رچمونڈ میں واقع 10 بیڈ رومز پر مشتمل اورملی لاج کئی برس سابق پاکستانی وزیر اعظم کی لندن میں رہائش گاہ اور سیاسی ملاقاتوں کا مرکز رہا۔ الگ تھلگ مشہور رچمنڈ پارک کے قریب واقع ہونے کے باعث اس گھر کو لندن کی نمایاں اور قیمتی رہائشی جائیدادوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ عمران خان نے ریحام خان اور بعد ازاں بشرا بیگم سے شادی کے بعد اس گھر کو کبھی استعمال نہیں کیا۔ اب چلتے ہیں اپنے آخری سیگمنٹ آن دس ڈیٹ کی طرف۔ ناظرین، آج 13 جولائی ہے اور آج ہی کے روز 2001 میں اولمپکس کی میزبانی ملنے سے بیجنگ میں تاریخی شہری اور ریئل اسٹیٹ تبدیلی کا آغاز ہوا۔ بین الاقوامی اولمپک کمیٹی نے ماسکو میں منعقدہ اپنے 112ویں اجلاس کے دوران چین کے دارالحکومت بیجنگ کو 2001 کے موسم گرما کے اولمپک مقابلوں کی میزبانی کے لیے منتخب کیا۔ یہ فیصلہ بیجنگ کی جدید شہری ترقی اور تعمیراتی ماحول کے لیے ایک اہم تاریخی موڑ ثابت ہوگا۔ اولمپکس کی میزبانی ملنے کے بعد بیجنگ کے وسیع علاقوں کی اثر نو ترقی کا عمل تیز ہو گیا، خصوصاً نئے اولمپک گرین کے اطراف کھیلوں کے میدانوں، رہائشی عمارتوں، تجارتی سہولتوں، عوامی مقامات اور بنیادی ڈھانچے کے بڑے منصوبے شروع کیے گئے۔ اولمپک ضلع کے ارد گرد موجود زمین کو جامع منصوبہ بندی کے ذریعے ایک نئے شہری علاقے میں تبدیل کیا گیا۔ بیجنگ نیشنل اسٹیڈیم، جسے برڈز نیسٹ کہا جاتا ہے، نیشنل ایکویٹکس سینٹر اور اولمپک ولیج جیسے نمایاں منصوبوں نے اس علاقے کی شناخت اور ملحقہ جائیدادوں کی ترقیاتی اہمیت میں اضافہ کیا۔ اولمپک مقابلوں نے بیجنگ کے نقل و حمل کے بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری کو بھی تیز کیا۔ زیر زمین ریل کے نظام کو وسعت دی گئی، سڑکوں اور علاقائی رابطوں کو بہتر بنایا گیا، ہوائی اڈے کو جدید بنایا گیا اور رہائشی، تجارتی اور اولمپک علاقوں کے درمیان عوامی نقل و حمل کے رابطے مضبوط کیے گئے۔ تعمیراتی سرگرمیوں کے ساتھ شہر کے توانائی کے نظام، حرارتی سہولتوں، صنعتی علاقوں اور ماحولیاتی بنیادی ڈھانچے میں بھی نمایاں اصلاحات کی گئیں۔ ان اقدامات نے بیجنگ کے متعدد علاقوں کی فزیکل اور شہری ساخت کو نئی شکل دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ ریئل اسٹیٹ کے نقطہ نظر سے 13 جولائی 2001 کا فیصلہ اس بات کی نمایاں مثال ہے کہ ایک عالمی کھیلوں کا مقابلہ کس طرح زمین کے استعمال کو تبدیل، بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری کو تیز اور نئے رہائشی، تجارتی اور مخلوط استعمال کے شہری علاقے تشکیل دے سکتا ہے۔ تاہم بڑے پیمانے پر ہونے والی تعمیر نو، عمارتوں کے انہدام اور بعض رہائشیوں کی منتقلی پر بحث بھی سامنے آئی، جس نے شہری ترقی کے ساتھ رہائشی اور سماجی حقوق کے تحفظ کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا۔ ناظرین، فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے ریل نیوز۔